औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रेहाना ज़हीर आपकी खिदमत में लेके आई हूँ आज सैंडविच। ये सैंडविच इसलिए है कि बड़ी झटपट बन जाते हैं और हमारे घर में ये सब चीज़ें मौजूद ही होती हैं। मैं आपको दो तरीके से बता रही हूँ, चिकन का भी बता रही हूँ और अंडे से भी बता रही हूँ, क्योंकि आपको तरतीब बता रही हूँ, कोई मुश्किल नहीं है। इसके अंदर सिर्फ सब्जियाँ जाती हैं हमारी बहुत प्यारी सी, और मायोनीज जाता है, और सिंपल और सादा और अच्छा ग्रिल करके बनाएं। मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं और अपने घर में भी बना सकते हैं, टी टाइम के लिए भी बना सकते हैं, सुबह नाश्ते के लिए बना सकते हैं, मेहमान आए तो उनके लिए भी बना सकते हैं। आइए, टाइम ज़ाया करने से पहले मैं आपको बता रही हूँ इसमें कौन कौन सी वेजिटेबल जाएगी। बंद गोभी जाएगी, ये देखिए बंद गोभी जाएगी, टमाटर जाएंगे, ये खीरे जाएंगे, और थोड़ी सी ये देखिए मैंने गाजर को कश कर लिया। गाजर ज़रा सख्त होती है तो देखिए इसको मैंने ना कद्दूकश कर लिया, ठीक है। और ये सब चीज़ें जाएंगी। इसके अलावा अगर आप कोई और भी वेजिटेबल डालना चाहती हैं तो डाल सकती हैं, लेकिन ये जो है ये मारूफ है, ये ही ज़्यादा इन है। वैसे आप जो मर्जी डालें। ये देखिए अंडे को आपने इस तरह अंडे को उबाल के सख्त किस्म का उबालें ताकि उसकी गुठली सख्त हो जाए येलो, और फिर आप इसको कद्दूकश कर लें। आपने कद्दूकश कर लिया और ये देखो ये हमने अच्छी तरह इसको अपना जो चिकन है इसे कश कर लिया हुआ है। तो ये आपके सामने, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के साथ से। हमने 2 सैंडविच बनाने हैं, हमारे लिए इतना बहुत है। तो आइए फिर बनाते हैं सैंडविच। पहले हम बनाएंगे अंडे वाला। अंडे में थोड़ा सा मायोनीज डालेंगे, बंद गोभी डालेंगे, टमाटर इसके अंदर डालेंगे, खीरा डालेंगे, और हरी मिर्च, बस नाम कि हरी मिर्च हमने डाली है क्योंकि ये बड़ी सख्त होती है, तबीयत की मिजाज ही सख्त है, तो यही ना हो सैंडविच का मज़ा जो है किरकिरा हो जाए, इसलिए हमने हरी मिर्च कम ही इस्तेमाल की है। ये देखें, हमने फिर इसको अपना देता हूँ, इसको अच्छी तरह से आप ना मिक्स कर लें। ये देखें मायोनीज में इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। आप इसमें डालना चाहते हैं तो ऑलिव ऑयल भी डाल लें। ये देखिए कितनी मज़ेदार हो गया मिक्स। जब मिक्स हो गया तो इसके अंदर नमक डाल दें और काली मिर्च डाल दें। सर्दियों में ये खाने बड़े अच्छे लगते हैं, झटपट तैयार हो जाते हैं, ना गैस है ना बिजली है, तो हम किचन में भी जल्दी जल्दी ऐसी चीज़ें बनाकर आप सबको दिखाते हैं। आपके पास भी कोई ऐसी प्यारी सी डिश हो तो ज़रूर फरमाइश करें, आपके जहन में है तो ज़रूर फरमाइश करें, आपकी फरमाइश भी पूरी की जाएगी। देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम अच्छी तरह इसको लगा देंगे। देखिए मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ, एक लगा के आपको बता दूंगी ताकि आप जब अपने घरों में बनाएं तो बड़ा इजी तरीका है, इसी से बनाएं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मेहमानों के आगे भी आप सर्व कर सकती हैं। देखिए ये देखिए, ये आपके सामने मैंने एक बना दिया है अंडे वाला, ठीक है, अंडे वाला बना दिया है, और एक आपके सामने अब मैं बनाने जा रही हूँ। ये हम बनाएंगे आपके सामने चिकन वाला। हम ना अपने ऑलिव ऑयल डालने हैं तो निकाल लो। ये देखिए चिकन के हम डाल देंगे इसमें सारे, ठीक है, आधे, और नमक, काली मिर्च, और नमक। ये 2 चीज़ें जाती हैं और कोई चीज़ नहीं जाती, ठीक है। इसको भी अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। कोई मुश्किल बात नहीं, हर चीज़ जो है माशाल्लाह माशाल्लाह तरीके से बनाएं अपने घर में। मेरी प्यारी प्यारी बेटियाँ, मेरी बहनें, सर्दियों की आजकल जो कमी आ रही है बिजली की और
گیس کی اس میں ایسی چیزیں جو ہیں وہ بناتی ہوں گی اپنے گھروں میں، ایسی تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ پھر میں آپ کا خیال کرتی ہوں کہ شاید میری پیاری بیٹیوں کو میرے مجھ سے کوئی ہیلپ مل جائے، تو میں آپ کے لیے یہ سینڈوچ کی ریسپی لے کے آئی ہوں۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو اگر کچھ سیکھنا ہے تو مجھے کمنٹس میں بولا کریں، لائکس مجھے دیا کریں۔ لائکس جو ہے آپ کی طرف سے ہمیں پیار ہوتا ہے، آپ ہمیں لائک ضرور دیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، اپنے پیاروں میں شیئر کیا کریں، کوئی بات نہیں، یہ آپ کا مجھے پیار ملے گا، آپ کی طرف سے مجھے پیار ملے گا، دل کھول کے پیار کیا کریں۔ اب تو مجھے 1 سال ہو گیا ہے، آپ میری یوٹیوب فیملی بن گئے ہیں، مجھے تو آپ کے ساتھ بہت مزہ آ رہا ہے، پتہ نہیں آپ کو بھی مجھے میری ریسپیوں کے ساتھ دیکھنے میں مزہ آتا ہے کہ نہیں آتا۔ شیئر کر کے میری ہیلپ کریں، لائک کریں مجھے، یہ بالکل فری ہوتا ہے، آپ کی طرف سے ہمیں انعام ملتا ہے، آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوتا لیکن ہمارا فائدہ ہو جاتا ہے۔ ہم کبھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں 2 میں آپ کو سکھا رہی ہوں، پہلے ایک آپ کو انڈے والا سکھایا ہے اور ایک میں نے آپ کو سکھایا ہے یہ والا چکن کا، ٹھیک ہے؟ آپ اپنے گھر میں جب بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت مزہ آئے گا، یہ بڑی ایزی اور جلدی بن جانے والی ڈش ہے، میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں، بڑے لوگ بنا رہے ہیں اچھی ڈشیں، چلیں آپ مجھے بھی پسند کر لیا کریں، لائک کیا کریں، مجھے اپنے پیاروں میں شیئر کیا کریں۔ دیکھیں یہ دیکھیں یہ گرل ہو گئے ہیں، بڑے پیارے، جلدی یہ گرل ہو جاتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ میری یہ ریسپی جلدی کی پسند آئے گی۔ دیکھیں یہ گرل ہو گئے، ہم بڑی چھوٹی دینا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں انہیں بعد میں اس طرح کاٹ لوں۔ دیکھیں یہ گرل سینڈوچ کتنے مزیدار ہیں، جلدی بن گئے ہیں، ایک چکن کا بنائیں اور ایک آپ ایگ کا بھی بنا سکتے ہیں، جو آپ کی فیملی کے بچے جو پسند کرتے ہیں ان کے آگے پیش کریں۔ لیجئے یہ جلدی بننے والی ریسپی تھی، آپ کے سامنے میں لے کے آئی ہوں، یہ آپ دوپہر کی چائے میں بھی پی سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں اس کے ساتھ، اور صبح ناشتے میں بھی لے سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ جیسے بھی سرو کرنا چاہیں، اپنے مہمانوں کو سرو کرنا چاہیں تو ان کو بھی سرو کر سکتے ہیں۔ لیکن مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور مجھے سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے پیاروں میں شیئر کریں، یہ تو آپ کی طرف سے مجھے بہت پیارا انعام ملے گا۔ میرے پیارے ویورز، میں نے آپ کے لیے بہت سی ڈشیں بنائی ہیں، آپ نے مجھے پیار دیا ہے، جس طرح پہلے میری ویڈیو کو آپ نے پسند کیا ہے، لائک کیا ہے، کمنٹس دیے ہیں، اس طرح آپ بھی آگے بھی کریں، انشاءاللہ آپ کے کمنٹ سے، آپ کے لائک سے میرے اندر ہمت آئے گی اور میں اور اچھی سی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آؤں گی۔ اور آپ مجھے کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو میری کون سی ڈش پسند آئی ہے اور کون سی آپ اور بنوا کے دیکھنا چاہتے ہیں، لیجیے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ پھر ملوں گے میرے پیارے ویورز ایک نئی ریسپی کے ساتھ، اللہ حافظ۔